देख रहे हैं अवाम के उठाए गए सवालात, हालत हाजरा पर तबसरों, तज्जियों, खबरों पर मुहित प्रोग्राम न्यूज लाइन रिदा सैफी के साथ। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ रिदा सैफी। नाजरीन, बाज़ औक़ात कुछ वाक़यात और हादसात ऐसे रूनुमा होते हैं अक्सर आपके आगे पीछे जिंदगी में कि उसके बाद बहुत मुश्किल होता है अपने आप को कंपोज करके स्क्रीन पर आना और बात करना। और ऐसा ही वाक़या कल रात को तकरीबन पाकिस्तानी वक्त के मुताबिक 2:30 से 3 बजे जब एक पेश आया और पाकिस्तानी सहाफत का एक बहुत ही बहादुर और निडर सहाफत का चमकता हुआ सितारा अरशद शरीफ साहब, जिनकी शहादत की खबर मिली तो उसके बाद हर दिल पाकिस्तान के अंदर सहाफत से जुड़ा अश्कबार हो गया। ना सिर्फ सहाफत से बल्कि आम लोगों में भी इस बात का गम और गुस्सा पाया गया कि क्यों किस तरह से एक ऐसे सहाफी को, एक निडर बेबाक सहाफी को शहीद किया गया जिसके बारे में सब लोग बड़ा पॉजिटिव सोच रखते हैं, गुमान रखते हैं इस हवाले से कि इन्वेस्टिगेटिव जर्नलिज्म का एक बहुत ही खूबसूरत नाम पाकिस्तान की सहाफत का वो उभरता हुआ सामने आए। और जब अनफॉर्चुनेटली ये खबर रात को आई तो फिर पाकिस्तान के अंदर, ना सिर्फ पाकिस्तान में बल्कि पूरी दुनिया में, सोशल मीडिया हो या इलेक्ट्रॉनिक मीडिया, इसके ऊपर ये खबर आग की तरह तेजी से फैल गई। और उसके बाद जो है मुख्तलिफ रिपोर्ट्स, चूंकि उनकी जो डेथ ऑफ अ प्लेस है वो नैरोबी कीनिया के अंदर हुई, तो वहां से मुख्तलिफ अपडेट्स आती रहीं। और आज जो लेटेस्ट अपडेट अब से कुछ देर पहले हमारे पास आई, उसकी अगर बात करें तो कीनिया की जो पुलिस है खास तौर पे और नैरोबी की, वहां से उन्होंने एक प्रेस रिलीज जारी की जिसमें उन्होंने क्लियरली कैटेगोरिकली बताया कि जी किस तरह से क्या हुआ और किस तरह से जो है वो ये वाकया पूरा पेश आया, जिसमें अगर मैं चीदा से बात बताऊं कि उन्होंने बताया कि किस तरह से जी अरशद शरीफ साहब की गाड़ी पे जो है वो फायर किया गया, किस तरह से जो है उसमें उनके जो भाई हैं, उनके भाई खुर्रम अहमद का नाम उन्होंने लिखा है कि जी वो साथ थे, और किस तरह से उनको एक गोली नहीं लगी, 9 गोलियां फायर हुई गाड़ी के ऊपर, उसमें से एक गोली उनको लगी है और पहले वो जख्मी हुए और फिर उसके बाद उनका इंतकाल हो गया। तो ये बहुत ही ज्यादा अफसोसनाक, दिल दहला देने वाली खबर। जाहिर सी बात है जिस आप प्रोफेशन से बिलोंग करते होते हैं और वहां से जब इस तरह की कोई खबर आती है, आप अल्लाह जानता है कि क्या हुआ क्या नहीं हुआ, वो तो बेशक अल्लाह ताला दिलों के हाल भी जानता है और पीछे भी सारी चीजें जानता है, लेकिन डेफिनेट सी बात है जब इस तरह की खबर आती है तो हम जिस पेशे से मुंसलिक होते हैं, एक ना सिर्फ हमारे बल्कि हमारे अपनी फैमिलीज के अंदर भी सब लोग शटर होके रह जाते हैं। इनकी अपनी अहलिया जवेरिया, वो भी सहाफत के शोबे से ताल्लुक रखती हैं। घर में बाप और भाई जो थे वो एक ऑलरेडी शहादत के रुतबे पे फाइज दोनों, और किस तरह से जो है खासतौर पे भाई फादर यानी कि बिलोंग करते थे फौज से, उनके भाई भी फौज से बिलोंग करते थे पेशे के एतबार से, लेकिन भाई की शहादत भी हो चुकी थी जिसको इन्होंने खुद अपने हाथों से दफनाया था कुछ अरसा साल पहले। तो किस तरह से जो है वो एक और उनके घर के चिराग चले गए। तो दिस इज वेरी अनफॉर्चुनेट सिनेरियो, और मेजॉरिटी ऑफ द लोगों ने बड़ा इसको कंडेम भी किया और बहुत ज्यादा कंडोलेंसेस भी उनकी की पूरे सहाफती तंजीमों ने, ना सिर्फ पाकिस्तान के अंदर बल्कि ये एक बहुत बड़ी बात है कि पूरी दुनिया के अंदर इंटरनेशनल लेवल पर भी तमाम तर सहाफियों ने उनके हवाले से उनके घर में कंडोलेंसेस की हैं। लेकिन जब इस तरह का जब वाकया पेश होता है तो दिल दहल जाता है और बहुत सारे ख्यालात आते हैं, और फिर ये भी जहन के किसी कोने और हिस्से में आती है बात कि हम जिस पेशे से मुंसलिक हैं वो कितना सिक्योर है और कितना नहीं सिक्योर है। और पाकिस्तान, क्योंकि जो मुईद पीरजादा साहब ने जो बातें की हैं, जो दीगर सहाफियों ने इस हवाले से
جو انفارمیشن دی ہے تھرو دی سورسز کہ کس طرح وہ دبئی گئے, پھر دبئی کی حکومت نے ان کو بتایا کہ وہ ڈیپورٹ کرنے کی ان کو پاکستانی حکومت ان سے کہہ رہی ہے کہ جی کیا جائے, اینڈ دین اس کے بعد ان کو چونکہ انٹری فری ویزا, آپ کو پتہ ہے پاکستانی ایئرپورٹ پہ بہت کم جگہوں کے اوپر ممالک میں آپ کو دیا جاتا ہے یہ ایکسس, ہر ملک کے لیے یہ اویلیبلٹی نہیں ہے, تو وہ ان کو کینیا میں ملی, وہ کینیا چلے گئے, اینڈ دین اس طرح سے یہ انفارچونیٹ انسیڈنٹ کل رات کو وہاں پہ پیش آیا. تو کس طرح سے ہی واز رننگ تھرو, اور پھر شیریں مزاری صاحبہ کا یہ اسٹیٹمنٹ پاکستان تحریک انصاف کے دور میں منسٹر فار ہیومن رائٹس تھی کہ جی ان کی ہیڈ منی دی گئی, کال آؤٹ ہو گئی تھی, یہ ارشد شریف نے ان کو خود بتایا. سو یہ اس طرح کا یہ پورا جو سیناریو اور بلڈ اپ ہوا ہے, دس از ویری انفارچونیٹ, اور آج دل خون کے آنسو روتا ہے یہ دیکھ کے کہ کیوں اس طرح سے کیا گیا, اور who is answerable. Of course Pakistani government should has to answer and should has to probe in all this matter very forcefully, very keenly and very responsibly, کہ آپ یہ دیکھیں کہ کس طرح سے ایک آپ کا نون جرنلسٹ اس طرح سے اسیسنیٹ یا قتل یا جو بھی آپ کہہ دیں ہو جاتا ہے, تو آپ کو اس وقت بہت ضرورت ہے پاکستانی جو ہماری حکومت ہے اس کو کہ اس ایشو کو پراپ کرے, اس کو دیکھے. اور وزیر اعظم صاحب نے بھی آج اس کو کنڈیم کیا ہے, وزیر اطلاعات صاحبہ نے بھی, مریم اورنگزیب صاحبہ نے کہا ہے کہ جی وی آر انٹو اٹ, اور کینیا کے پریزیڈنٹ سے بھی بات ہو رہی ہے, پرائم منسٹر کے ساتھ بھی وی آر انٹو دی ڈسکشن. اب ان کی میت لانے کے حوالے سے سفارت خانہ بھی ویری ایکٹیو ان آل دیز تھنگس. جو بھی ہوا بہت سیڈ ہوا, انفارچونیٹ ہوا. ارشد شریف صاحب کی خدمات کو کبھی نہیں بھولا جا سکتا, اور آپ کو یاد ہوگا, میرے جو دیکھنے والے ناظرین ہیں ان کو بہت اچھے سے یاد ہوگا کہ جب بھی صحافت کے کسی بھی انڈیویجول شخص یا انسٹیٹیوٹ کسی کو بھی کہیں بھی جب بھی کوئی اس کے اوپر برا وقت آیا ہے یا اس کے ساتھ اچھا نہیں ہوا یا کوئی بھی چیز ہوئی ہے, سو ہم نے اپنی ہمیشہ سے ذمہ داری سمجھی اور اس کے بارے میں بات کی ہے. تو دس از آلسو, آئی نو دس segment or these words or this particular minutes are not enough in him in favor of him, اور یا اس کے بدلے میں جو ان کی خدمات رہی ہیں. صدر پاکستان سے ان کو اوارڈ تک مل چکا ہے, جو ہے ہمارے قومی ایوارڈز ہوتے ہیں اس حوالے سے, تو یہ ان کی بڑی ساری اچیومنٹس رہی ہیں. اور یہ شاید سیگمنٹ کرنا ایک کوئی ان کی شان کے مطابق تو نہیں ہوگا, لیکن آف کورس یہ بات کرنا اور اس حوالے سے ان کو آج اس بات کی پرزور مذمت کرنا اور ساتھ میں کنڈول بھی کرنا ان کی فیملی کے ساتھ یہاں بیٹھ کے, یہ ایک چھوٹا سا ایک شاید چھوٹی سی کوشش ہے جو کہ I'm trying to do it. اور بہت دکھی دل کے ساتھ آج کا پروگرام کر رہی ہوں. بہت اوقات ایسا ہوتا ہے کہ جی میں بار بار کہتی ہوں کہ شاید لوگوں کو لگتا ہے ہم بہت آسانی کے ساتھ یہاں کے بیٹھ کے اسکرین پہ بات کر لیتے ہیں, لیکن there's certain moments and certain things جہاں ہم بھی ہل جاتے ہیں, اور اس کے بعد بہت مشکل ہوتا ہے آپ سے بات کرنا اور آپ سے کنیکٹ کرنا ہے اپنے آپ کو. This is today is the moment کہ جس وقت بہت مشکل ہے آج یہاں بیٹھ کے پروگرام کرنا. کل رات سے I felt very disturbed جب سے یہ خبر آئی, بیکاز آف کورس ہم سب کہیں نہ کہیں ہل جاتے ہیں جب اپنے ہی پروفیشن سے ریلیٹڈ اس طرح کی کوئی ویری انفارچونیٹ خبر دیکھتے ہیں. بہرحال جو ہوا ہے اس کی انویسٹیگیشن اب ہوگی اور آگے جا کے پتہ تو چل ہی جائے گا کہ آیا کون ہے سب کے پیچھے یا کس طرح سے ہوا. لیکن فی الحال صرف اتنا ہی کہ اللہ تعالیٰ ان کو جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے, آمین. سو آج کا پروگرام اس خبر سے, اس بات سے شروع کرنا ضروری سمجھتی تھی. دوسری طرف ناظرین, سیاسی منظر نامے پر نظر ڈالیں تو پاکستانی سیاسی منظر نامے میں اس وقت پھر ایک کشمکش اور ملک میں موجود جو معاشی بحران ہے اس نے موجودہ حکومت کو ہلا کر رکھ دیا ہے. مہنگائی کے خلاف موجودہ حکومت کا بیانیہ بالکل عوام میں کمزور پڑ چکا ہے ایسا لگتا ہے. اگر یہ کہا جائے کہ پاکستان کے اندر واقعی اس وقت ایک حکومت ہی چلتی آ رہی ہے, کیونکہ جو اپوزیشن ہے اس کو ہر لحاظ سے جو ہے وہ کنٹرول اور نگیٹ اور بالکل irrelevant کرنے کی ساری تیاریاں کر لی گئی ہیں. لیکن ہم ہمیشہ بات کرتے ہیں کہ سیاست کے بھی کچھ اصول ہوتے ہیں, لیکن یہاں پہ وہی بات ہے کہ کون سا اصول اور کیسا اصول, یہاں پہ اسی طرز عمل پر پاکستان میں سیاست کی جاتی ہے. گزشتہ روز ہونے والی ایک کانفرنس میں, اور آپ کو پتا میں کس کانفرنس کی بات کر رہی ہوں, میں بات کر رہی ہوں جی آسما جہانگیر کے حوالے سے جو ہر سال کانفرنس ہوتی ہے. گزشتہ روز بھی وہ کانفرنس ہوتی ہے جی, اور اس میں اداروں پر کھلم کھلا تنقید کی جاتی ہے, اور
موجودہ حکومت اور اداروں کے لیے یہ تنقید ایک مرتبہ پھر سوالیہ نشان بن جاتی ہے، کیونکہ اس کے اندر وفاقی وزیر قانون اعظم نذیر تارڑ موجود ہوتے ہیں اور وفاقی فورن یعنی کہ فیڈرل وفاقی وزیر خارجہ یعنی کہ آپ کے فورن منسٹر بلاول بھٹو زرداری بھی موجود ہوتے ہیں. ان کے سامنے اور ان کے موجود ہوتے ہوئے کھلم کھلا اداروں پر تنقید ہوتی ہے، لیکن وہ چپ بیٹھ کے تماشائی کی طرح یہ سارا معاملہ دیکھ رہے ہوتے ہیں. وزیر اعظم نے خود کہا ہے کہ اتحادی حکومت اور میری جماعت ہر شہری کے آزادی اظہار کو یقینی بنانے کے لیے عزم پر قائم ہے. حکومت شہریوں کو ایسے فورمز مہیا کرتی ہے جہاں وہ اختلافی نقطہ نظر اور آرا کا اظہار کریں، لیکن ایسے فورمز کا ریاستی اداروں کو نشانہ بنانے کے لیے استعمال افسوسناک ہے. اچھا، آج یہ وزیر اعظم شہباز شریف کا سٹیٹمنٹ آتا ہے اور آیا بھی تب جب انہوں نے دیکھا کہ سوشل میڈیا کے اوپر ہر طرف اس خبر کا چرچا آنکھ کی طرح پھیل چکی ہے اور لوگ سوال کر رہے ہیں کہ جی ایک طرف تو آپ کہتے ہیں کہ اداروں کے ساتھ کھڑے ہیں، اداروں کی مدد کے ساتھ آپ حکومت کر رہے ہیں، دوسری طرف آپ انہی اداروں کو تنقید کا نشانہ بنا رہے ہیں. وزیر خارجہ بلاول بھٹو کی موجودگی میں آسما جہانگیر کانفرنس میں شدید بد نظمی اور نعرے بازی پر بلاول بھٹو زرداری صاحب نے کیا جواب دیا، خود آئیے وہی سن لیتے ہیں. بات کرنے کا یہ موقع مل رہا ہے. بھائیو، آپ وہاں جا کے احتجاج کریں جو ان کو رہا کر سکتے ہیں. جی، تو انہوں نے کہا کہ وہاں جا کے احتجاج کرے. تو اب آپ سمجھ سکتے ہو یہ بات تب ہو رہی تھی جب علی وزیر صاحب کے حوالے سے people have so many concerns that why he is still in the custody and why he has not been present in the assembly, in the parliament, اور کیوں ان کے پروڈکشن آرڈرز جاری نہیں ہوتے، ان کو کیوں نہیں بلایا جاتا. اس طرح کے بہت سارے سوالات تھے جس کے اوپر بلاول صاحب سے سوال ہو رہا تھا وہاں پہ. بٹ he has categorically said، پہلے وہ خود کہتے تھے سابق وزیر اعظم عمران خان کی دور حکومت میں ان کو کہ وہ کچھ پتلی ہیں، وہ سلیکٹڈ ہیں اور وہ کچھ نہیں کر سکتے اس سارے معاملات پر. لیکن اب چونکہ وہ حکومت کا حصہ ہیں، حکومت میں ہیں، بلکہ بہت اعلیٰ منصب پر فائز ہے، وزیر خارجہ کے منصب پر فائز ہے، ہیومن رائٹس کے حوالے سے بڑی باتیں کرتے تھے وہ ہمیشہ، لیکن کل انہوں نے اس سارے معاملے پہ کوئی بات نہیں کی. دوسری جانب گزشتہ دنوں الیکشن کمیشن کی جانب سے سابق وزیر اعظم عمران خان نااہلی کا فیصلہ، اور وہ فیصلہ اتنا کنٹروورشل، اتنا زیادہ پرپلیکس، اتنا زیادہ ابہام اس کے اندر کہ الیکشن کمیشن نے سارے فیصلے کو ایک عجیب تماشا بنا کے رکھ دیا. پہلے کچھ کہا اور پھر کچھ کہا، اس کے بعد الیکشن کمیشن نے اس فیصلے کی کاپی نہیں دی. پاکستان تحریک انصاف کی طرف سے بیرسٹر علی ظفر پیچھے بھاگتے رہے، باقی دیگر لوگ بھاگتے رہے کہ جی الیکشن کمیشن ہمیں کاپی تو دے دے، ایک فیصلہ سنایا تو اس کی کاپی بھی مل جانی چاہیے، وہ کاپی نہیں ملی. اور اس کے بعد پھر پاکستان تحریک انصاف نے اس بات کا خیال کیا کہ جی اب چونکہ الیکشن کمیشن نے فیصلہ تو زبانی سنا ہی دیا ہے تو اب ہم اس فیصلے کو کورٹ میں چیلنج کریں گے. تو آج اسلام آباد ہائی کورٹ میں دائر عمران خان کی نااہلی کا فیصلہ فوری معطل کرنے کی استدعا کے حوالے سے جو ریمارکس سامنے آئے ہیں، پہلے اس کے اوپر بات کر لیتے ہیں. چیف جسٹس کے جسٹس اطہر من اللہ کہتے ہیں کہ جی پہلے بھی نااہلی ہوتی رہی ہے اور اگر اب بھی ہو رہی ہے تو کوئی سیاسی طوفان نہیں آتا. سرٹیفائیڈ کاپی کے بغیر فیصلہ کیسے معطل کر دیں؟ الیکشن آ رہے ہیں، عمران خان کو الیکشن لڑنا ہے. یہ بیرسٹر علی ظفر نے استدعا کی تو انہوں نے کہا جس قانون کے تحت عمران خان نااہل ہوئے ہیں وہ صرف اسی نشست کی حد تک ہے، یعنی کہ صرف میاں والی نشست تک کی حد ہے. تو یہاں یہ جب جیسے یہ معاملہ آیا تو عجیب ہی کورٹ میں خوشی اور غمی کے نعرے لگ گئے. ایک طرف سے لوگ مٹھائیاں بانٹنے لگے، ایک طرف سے خوش ہو گئے کہ تو سمجھتے تھے وہ ڈسکوالیفائی ہو گئے تمام سیٹوں کے لیے اور ہمیشہ کے لیے. بہرحال اسلام آباد ہائی کورٹ نے کہا عمران خان دوبارہ الیکشن لڑنا چاہتے ہیں تو لڑ سکتے ہیں. تو یہ ساری چیزیں ہیں جی. اور پھر اس کے بعد یہ سارا معاملہ آج سامنے آیا. اچھا، اسد عمر صاحب نے بھی آج میڈیا سے بات کرتے ہوئے جو ہے وہ الیکشن کمیشن کے حوالے سے جو ہے وہ اس پہ اسد عمر صاحب کو بھی آڑے ہاتھوں لیا الیکشن کمیشن نے. ان کے بھی حوالے سے جی کیس چل رہا ہے، ساری چیزیں ہو رہی ہیں. دوسری طرف بات یہ ہے کہ جہاں پر یہ سارا معاملہ ہوا ہے وہیں پر
एक चीज और भी बड़ी इंपॉर्टेंट है कि जो मियां वाली 95 वाली जो सीट है इमरान खान की वही नशिस्त खाली करार दी गई है और इसी पे बस सिर्फ कहा गया है कि जी उनकी टेक्निकली डिस्क्वालिफिकेशन बनती है। अब तक तो ये सिर्फ कल से परसों से ये सब मिठाइयां खा रहे थे और बात हो रही थी कि जी डिस्क्वालिफिकेशन हो गई है, इमरान खान साहब अब इलेक्शन नहीं लड़ सकेंगे, इमरान खान साहब जो है अब क्वालिफाई नहीं करेंगे, इलेक्शन कंटेस्ट नहीं कर सकेंगे। लेकिन आज इस्लामाबाद हाईकोर्ट के रिमार्क के बाद तो चीजें और पजल्ड अप हो गई हैं। तो भाई ये सारा भी इशू है। दूसरी तरफ जी ये बात क्लियर आ गई कि इमरान खान इलेक्शन लड़ सकते हैं, उन पर कोई पाबंदी नहीं है इस्लामाबाद हाईकोर्ट की तरफ से भी। और जहां पर ये बात आई है वहीं पर जो है ये बहुत इंपॉर्टेंट बात है क्योंकि हुकूमत इस तरह से प्रेजेंट कर रही थी पूरे मामले को कि जी शायद अब इमरान खान साहब नवाज शरीफ साहब की तरह शायद डिस्क्वालीफाई हो गए और अब वो कभी भी कंटेस्ट नहीं करेंगे और आएंगे नहीं। सो दिस इज द मेन इशू जिसके ऊपर जी आज बात करेंगे और बहुत सारी चीजें भी जिस पर बात करनी है। लेकिन एक ब्रेक पे जा रही हूँ जी, ब्रेक के बाद वापस आ रही हूँ, आपने कहीं नहीं जाना, स्टे ट्यून्ड। वेलकम बैक नाजरीन। और ब्रेक पे जाने से पहले जी हम बात कर रहे थे और अब अपने पैनल की तरफ जाऊंगी। सबसे पहले अख्वानजादा चटान साहब ज्वाइन करें पीपल्स पार्टी से, सिद्दीकुल फारूक साहब ज्वाइन करें पीएमएलएन से और अकरम चीमा साहब ज्वाइन करें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से। अख्वानजादा चटान साहब आपकी तरफ आऊंगी। अख्वानजादा चटान साहब आपको आवाज आ रही है? जी आ रही है। अच्छा अख्वानजादा चटान साहब, एक अभी जैसे कि आपने आवाज में आई डोंट नो सुना नहीं सुन सके आपने सुना होगा कल आसमा जहांगीर कॉन्फ्रेंस होती है जी, उसमें शदीद बदनज़मी और नारेबाजी भी होती है। बिलावल साहब का शॉट सुनवाया, उन्होंने उस पर क्या कहा। आज उसमें इदारों के खिलाफ, रियासती इदारों के खिलाफ नारेबाजियां होती हैं, बहुत बुरा भला कहा जाता है और एक अजीब ही कियोस्क होता है उस कॉन्फ्रेंस का। ये सारी सिचुएशन के ऊपर वजीर आजम ने भी आज इदारों के खिलाफ बिला जवाब नारों की मजम्मत भी की है कि जी इस कॉन्फ्रेंस में जो कुछ हुआ है। ये बिलावल साहब वहां पे मौजूद थे, उनसे जब सवाल हुआ अली वजीर साहब के हवाले से भी तो उन्होंने कहा कि जी जाके पूछा जाए उन लोगों से जिनके पास है, तो वो इस वक्त बड़े अहम ओहदे पर फाइज हैं और हुकूमत का हिस्सा है, तो वो ये बताने के बजाय कि क्या हल होगा वो कह रहे हैं कि इधर उधर राइट लेफ्ट कर रहे हैं। ये क्या बात हो गई जी? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए जी, बिलावल साहब ने ये नहीं कहा। बिलावल साहब ने ये कहा कि इनके पास जाके एहतजाज करे जो इनको छोड़ सकते हैं। तो जाहिर बात है कि वजीर खारजा तो किसी मुजरिम को या मुलजिम को या कैदी को नहीं छोड़ सकते हैं, न वजीर आजम छोड़ सकते हैं, न इदारे छोड़ सकते हैं। ये इख्तियार तो अदलिया के पास है, ये तो हमारे मुअज़्ज़ज़ जजों के पास है कि अगर वो समझे कि कोई बंदा भी गुनाह पकड़ा गया है, किसी पे कोई केस है, वो कोई गलत केस है, तो ये जजों के इख्तियार में है कि उसको छोड़ दे, उसको जमानत दे दे, उसको बरी कर दे। तो अगर बिलावल साहब के सामने जो लोग एहतजाज कर रहे थे, अगर उसको बिलावल साहब ने एक सही रास्ता दिखाया है तो कोई गलत तो नहीं किया है मेरे ख्याल से। अच्छा, आप ये कह रहे हैं कि उन्होंने जो कहा है कि वहां जाके करें एहतजाज, वो उनका मतलब अदलिया है? जी नहीं, आपके कहने का मकसद ये कि जो उन्होंने कहा कि वहां जाए जहां पर इस एहतजाज का कोई फायदा भी हो उनके सामने, तो यानी कि ये अदलिया को उन्होंने रेफरेंस टू द कॉन्टेक्स्ट का है। उन्होंने कहा है कि जो उसको वो रिहाई दे सकते हैं, जो छोड़ सकते हैं। तो जाहिर बात है कि इस मुल्क में तो ये इख्तियार अदलिया के पास है, ये तो हमारे मुअज़्ज़ज़ जजों के पास है। जजों के अलावा न तो वज़ीर आज़म के पास ये इख्तियार है, न सदर के पास ये इख्तियार है, न वज़ीर आज़म के पास ये इख्तियार है, न कोई इदारों के पास ये इख्तियार है। ये इख्तियार तो हमारे आला अदलिया के पास है, हमारे मुहतरम जजों के पास है कि अगर उसको लगे कि कोई बेगुनाह है और बेकसूर है और उसको पकड़ा गया है तो उसको छोड़ देते हैं। इसमें तो कोई साइंस शराकत नहीं है, ये तो सीधी सीधी बात है। इसमें तो समझने वाली भी, ये तो हर एक को पता है कि अदलिया छोड़ सकते हैं किसी को और कोई के पास ये इख्तियार नहीं है।
अच्छा, दूसरा यही मेरा सवाल है इसमें कि इस कॉन्फ्रेंस के अंदर इदारों, रियासती इदारों और फौज के खिलाफ नारेबाजी भी की गई। वहां पे बीइंग अ फॉरेन अफेयर मिनिस्टर बिलावल साहब ने उस पर भी कोई बात नहीं की, लोगों को रोका नहीं। आज वजीर आजम भी कह रहे हैं कि जी ये बिल्कुल गलत हुआ है, इस तरह से होना नहीं चाहिए था। जी अफरोज़ादा चट्टान साहब। जी चट्टान साहब। भाई मुझे आपकी एक लफ्ज भी सुनाई नहीं दे रहा है। चट्टान साहब, मैंने कुछ नहीं सुना कि आपने क्या कहा। अब आपको मैंने तो प्रोग्राम शुरू होने से पहले आपसे रिक्वेस्ट किया कि मेहरबानी करके आप लोग अपना सिस्टम को दुरुस्त करें। चट्टान साहब, आपको आवाज आ रही है सही? चट्टान साहब, आपको आवाज आ रही है सही? भाई अगर आप मुझे कह रही है तो मुझे इतना पता है कि आप कुछ कह रही है, लेकिन मुझे आवाज नहीं आ रही है। अच्छा जी, चट्टान साहब को आवाज ही जा रही है, उन्हें दोबारा रिकनेक्ट करें जी ताकि उनको सही आवाज जाए। एना मीनवाइल मैं अकरम चीमा साहब आपकी तरफ आऊंगी। अकरम साहब, आपको आवाज आ रही है? बिल्कुल ना होने के बराबर आवाज आ रही है। सिर्फ ये है कि कोई बोल रहा है तो समझ नहीं आ रही कि आप क्या सुना रही हैं। अच्छा, आपको अब आवाज ठीक आ रही है? जी अकरम भाई। जी जी, आवाज आ रही है आपको मेरी? मामूली सी आ रही है, बिल्कुल। जी बोले। अच्छा, सवाल मेरा आपसे भी यही है कि आप इसको कैसे देखते हैं इस सारे मामले को, क्योंकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से बहुत ज्यादा सवालात उठाए जा रहे हैं परसों वाली जो कल वाली जो कॉन्फ्रेंस हुई है खास तौर पे, और इसमें जिस तरह की अदलिया जिसमें जो रियासत इदारों के मुखालिफ जी नारे लगाए गए हैं हुकूमती वुज़रा के होते हुए। जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखें, ये तो इन दोनों पार्टियों का वतीरा रहा है कि जब ये देखते हैं कि अब इनकी अवाम के अंदर कोई किसी किस्म की इनके यहाँ पजीराई नहीं रह गई, तो ये इस तरह के फोरम्स को इस्तेमाल करके इदारों को ब्लैकमेल की पॉलिसी पे आ चुके हैं। मैं समझता हूँ आ नहीं रहे बल्कि आ चुके हैं। ये जितना भी सिस्टम है, इनके अपने वुज़रा बैठे हुए थे और ये खुद कहलवा रहे थे ये वहां पर बैठ के। ये तो जो वहां पर तकरीरें करने वाले हैं वो अपनी मर्जी से नहीं कह रहे थे, ये खुद उनके उस प्लेटफॉर्म के जरिए उस प्लेटफॉर्म को इस्तेमाल करते हुए ये उनसे कहलवा रहे थे कि आप ऐसी बात करें। देखें, इदारों को मुलायम करने से मुल्क कभी भी मजबूत नहीं हुआ करते। इदारों के ऊपर तनकीद तामीरी होनी चाहिए, ना के बिला वजह तनकीद होनी चाहिए। ये जितना भी सिस्टम है ये खुद हुकूमत के अंदर बैठे हुए हैं और खुद इन्होंने करना है, और वहां पर वजीर खारजा साहब फरमा रहे कि उनको कहें जाके जिन्होंने करना है। और भाई आपसे ज्यादा मजबूत वजारत किसकी होगी? प्राइम मिनिस्टर के बाद वजीर खारजा मुल्क का सबसे बड़ा वजीर होता है। आप एक पार्टी के चेयरमैन हैं, ठीक है? आप सवाल का जवाब देने के बजाय आप आगे से फरमा रहे हैं कि जी उनसे बात करें जिन्होंने करना है। तो भाई फिर ये मुल्क कौन चला रहा है अगर आप लोग नहीं चला रहे? तो अगर आप लोगों के अंदर इतनी हिम्मत नहीं थी, आप लोगों के अंदर इतनी नहीं थी, तो आप साजिश का हिस्सा ना बनते, साजिश ना खर्च करते। आपके जद्दे अमजद यहाँ पर इस्लामाबाद में नोटों की गड्डियां ना बांटते आपको हुकूमत में लाने के लिए। आप जवाबदारी तो बहरहाल जो सवाल लोग उठाते हैं उसका जवाब देने से भागने का ये बेहतरीन तरीका इन्होंने अपनाया कि जी जाए उनसे बात करें। भाई किनसे बात करें? हुकूमत तो आप हो, आप चढ़ के आए थे, आपने भाग के हुकूमत ली थी, अब हर चीज की जवाबदारी आपकी है। अच्छा ठीक है, सिद्दीकुल फारूक साहब आपकी तरफ आऊंगी। सिद्दीक साहब, ये जो हुआ है क्या कहते हैं, आपके वजीर कानून आजम नजीर तार साहब भी थे इस कॉन्फ्रेंस में, जिस तरह के नारेबाजियां हुई हैं, कोई रोकने के लिए नहीं है। आज वजीर आजम को जब इतने 24 घंटे 48 घंटे गुजर गए, सोशल मीडिया पे एक तूफान बपा हो गया, तब उन्होंने एक कंडेम कर दिया, एक स्टेटमेंट दे दिया। तो ये क्या हो क्या रहा है? जी सिद्दीकुल फारूक साहब। जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरी आवाज आ रही है? जी जी बिल्कुल सही आ रही है, लाउड एंड क्लियर। देखिए, पहली बात तो यह है कि आसमा जहांगीर का फोरम गैर सियासी और इंडिपेंडेंट फोरम है। वहां सब जाके अपने ख्यालात का इजहार करें, वहां किसी मुजाहरे की कोई गुंजाइश नहीं थी।
پہلی بات تو یہ ہے. دوسری بات میں یہ عرض کروں گا کہ بہرحال جو لوگ اغوا ہوئے ہیں، آپ کو معلوم ہے کہ اسلام آباد ہائی کورٹ نے نوٹس لیا، وزیر اعظم کو بلایا گیا، وزیر اعظم پیش ہوئے، انہوں نے اپنی بات کی، انہوں نے ایک مہلت لی ہے، جس سے بات کرنی ہے انہوں نے کی بھی ہے، کریں گے بھی، اور جتنا ہمارے بس میں ہے وہ ہم کریں گے. ویسے عمران خان صاحب کی حکومت 4.25 سال رہی ہے، ہمیں تو 6 مہینے ہوئے، انہوں نے 4.25 سال میں کیا کیا؟ دوسری بات اکرم چیمہ لیکن فرما وزیر رہے ہیں، قانون تو آپ کے بیٹھے تھے، وزیر خارجہ آپ کے بیٹھے ہوئے، وزیر قانون بیٹھے ہوئے، ان کے سامنے یہ باتیں ہو رہی ہیں اور وہ روک بھی نہیں رہے. میں نے یہ عرض کیا ہے کہ یہ جو بات وزیر اعظم صاحب جب جا کے اسلام آباد ہائی کورٹ میں کر چکے ہیں، اسلام آباد ہائی کورٹ نے نوٹس لیا ہوا ہے، تو اس کے بعد جو مہلت ملی ہے وزیر اعظم صاحب کو، اتنا صبر کریں، باقی مظاہرہ آپ نے کرنا ہے کرتے رہیں. میں ایک اور بات کہہ رہا ہوں، اکرم چیمہ صاحب نے بڑی اچھی بات کی کہ اداروں کو ملائن کرنے سے ریاستیں مضبوط نہیں ہوتی. تو میں ان سے یہ گزارش کروں گا دست بستہ کہ یہ بات اپنے قائد عمران خان صاحب کو کہیے، جنہوں نے اداروں کو ملائن کرنے میں کوئی کسر نہیں چھوڑی. کبھی ان کو وہ کہتے ہیں نیوٹرلز، کبھی ان کو وہ کہتے ہیں جناب جانور کہتے ہیں، کبھی کچھ کہتے ہیں، کبھی کچھ، اور یہ بھی پھر مانتے ہیں کہ جی میں تو اپنے بجٹ اور اپنا قانون بھی ایجنسیوں کو کہہ کے تو پاس کرواتا تھا. پھر یہ بھی کہتے ہیں کہ میرے ساتھ ہی رہی ہے اسٹیبلشمنٹ، آخری 3 مہینے انہوں نے میرا ساتھ نہیں دیا. تو پھر اس کا یہ مطلب ہے آپ کم از کم تحریک انصاف والے جمہوریت کی بات کیوں کرتے ہیں اور جمہوریت کی کاز کی بات اور بڑے دعوے کرتے ہیں؟ بھائی آپ کا تو سارا کچھ اسٹیبلشمنٹ اور عدلیہ کے بل بوتے پر تھا. آپ کے ترجمان فواد چودھری نے کہا کہ حکومت، عدلیہ اور اسٹیبلشمنٹ ایک پیج پر ہیں، تو پھر آپ کون سی عوامی سپورٹ ہے آپ کی جس کی بنیاد پر آپ نے حکومت کی؟ یہ باتیں پھر غلط باتیں نہ کریں، صحیح باتیں کریں. اچھا ٹھیک ہے. اچھا چلے، ایک طرف تو یہ ایک الیکشن کمیشن کی آپ نے بات کی، اب میں آ رہی ہوں الیکشن، صدیق صاحب سوال تو سن لیں، ایک منٹ صدیق صاحب، الیکشن کمیشن والا سوال تو لے لے، سوال تو لے نہیں رہے، خود ہی جواب دے رہے. صدیق الفاروق صاحب پہلے میری تو سن لے، میں یہ کہہ رہی ہوں آپ الیکشن کمیشن کا سوال تو لے لے میرا، پھر اس کے بعد اس پہ آئے گا نا. ابھی تو میں ایک چیز پہ تھی، اب میرا سوال ہے آپ ہی سے کر رہی ہوں، تحمل رکھیں. الیکشن کمیشن والا معاملہ بھی یہ بتا دیں کہ الیکشن کمیشن کے حوالے سے اعتراضات تھے، ریزرویشنز تھے بڑے کلیئر پاکستان تحریک انصاف کے، اور جس قسم کا فیصلہ توشہ خانہ میں آیا ہے اس کے بعد تو وہ اعتراضات اور وہ تحفظات جو پاکستان تحریک انصاف کے الیکشن کمیشن کے آواز ڈوب جاتی ہے، الیکشن کمیشن کے حوالے سے تھے، الیکشن کمشنر کے حوالے سے تھے، وہ کھلم کھلا بالکل سامنے آ چکے. سوال سن دیا. اب میری ایک عرض سن لینا، اسلام آباد ہائی کورٹ نے، ابھی آپ لوگ مٹھائیاں بانٹ رہے تھے نا پرسوں، اب آج اسلام آباد ہائی کورٹ نے تو کہہ دیا وہ تو صرف ایک سیٹ کا معاملہ ہے، آپ تو اس کو کمپیئر کر رہے تھے نواز شریف صاحب کی ڈسکوالیفیکیشن سے. جی میں یہ عرض کر رہا ہوں کہ کیا اسلام آباد ہائی کورٹ نے اپنا فیصلہ سنا دیا ہے یا آبزرویشن دی ہے؟ جی آبزرویشنز آئی ہیں آج کی. جی تو میں عرض کروں گا کہ آبزرویشن فیصلہ نہیں ہوتا، جب یہ پورا فیصلہ ہائی کورٹ کو پرووائڈ کر دیا جائے گا، پھر اس کے بعد ہائی کورٹ سن کر کوئی فیصلہ دے گی. میں آپ کو مختصر یہ عرض کروں کہ ایسٹ ڈیکلریشن فارم جو ہے اس میں ایک کالم ہوتا ہے تحفے، کہ آپ کو کوئی تحفہ ملا ہے تو اس میں لکھ دیں. ایک فارم ہوتا ہے، ایک کالم ہوتا ہے جس میں ایسٹس بتانے پڑتے ہیں کہ میرے پاس اتنے پیسے ہیں، اتنی جائیداد ہے، اتنا زیور ہے، وغیرہ وغیرہ. تو عمران خان صاحب نے تحفے کے کالم میں تحفے نہیں لکھے، اور جو بیچ کے پیسے 14 یا 16 کروڑ تھے وہ ایسٹس میں نہیں لکھے، اور یہ جرم ہے، یہ جرم ہے. تو بھائی اس کا فیصلہ کورٹوں کو اور اس کا فیصلہ الیکشن کمیشن کو کرنے دینا. الیکشن کمیشن کو کیوں آپ نے اپنی بی ٹیم بنایا ہوا ہے؟ اپوزیشن کہہ رہی ہے. میں تو الیکشن کمیشن کے جو فیصلہ اور قانون ہے میں اس پر بات کر رہا ہوں. الیکشن کمیشن سے کیوں دیر کر رہا ہے؟ دے دیتا نا فیصلہ، فیصلے کی کاپی کیوں نہیں دی ابھی تک؟ گڑبڑ کر رہی ہے.
रिजा सैफी आवाज गड़बड़ हो रही है, ऊपर नीचे डूब रही है, थोड़ी सी देर के लिए आती है। जी मैंने ये अर्ज किया कि इलेक्शन कमीशन फिर कॉपी क्यों नहीं फराहम कर रहा उस ऑर्डर की जो कि उन्होंने सुना दिया है, जो फैसला उन्होंने दे दिया है डिस्क्वालिफिकेशन के मामले पे, तोशा खाना पे खान साहब के खिलाफ। मैं इसका जवाब देता हूं। सुप्रीम कोर्ट ने, चीफ जस्टिस साहब उस बेंच की सरबराही कर रहे थे जिसमें उन्होंने फैसला दिया कि वोटें काउंट नहीं होंगी और जिन्होंने वोट अपनी पार्टी की के खिलाफ दिए वो डिसीट भी होंगे। इसका फैसला वो 2 महीने के बाद आया है, पूरा फैसला। जुमे के दिन इलेक्शन कमीशन ने अपना फैसला सुनाया और आज सोमवार है, आगे 2 छुट्टियां थी, हफ्ता और इतवार, और इलेक्शन कमीशन पूरा फैसला लिख रहा है। तो 1-2 दिन और लग जाएं, 3 दिन और लग जाएंगे, 4 दिन लग जाएंगे। अगर सुप्रीम कोर्ट 2-2 महीने 3-3 महीने के बाद तफसीली फैसला दे सकती है तो इलेक्शन कमीशन पर इस हवाले से सवारी क्यों? ठीक है, ओके, सही है। अकरम साहब आपकी तरफ आऊंगी। अखवानज़ादा साहब वापस आ गए हमारे साथ? अच्छा, अखवानज़ादा जी अखवानज़ादा चटान साहब आपको आवाज आ रही है? अखवानज़ादा चटान साहब अब आपको सही आवाज आ रही है मेरी? मुझे नहीं लगता कि उन तक आवाज आ रही है। चले अकरम भाई की तरफ वापस जाऊंगी। अकरम भाई आपकी तरफ आऊंगी। ये जो इलेक्शन कमीशन ने फैसला सुनाया है उसके बाद से जो एक कंफ्यूजन प्रिवेल कर गई, आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट की ऑब्जर्वेशंस कुछ और आ रही हैं, चीफ जस्टिस के रिमार्क्स कुछ और हैं। वो कह रहे हैं कि सिर्फ मियां वाली पे टेक्निकली ये डिस्क्वालिफिकेशन बन रही है। कुछ हमारे जो बुकला एनालिसिस करने वाले एनालिस्ट है वो ये कह रहे हैं कि जी इसमें जो है वो सिर्फ इस टर्म तक की डिस्क्वालिफिकेशन, तो ये टर्म तो ऑलरेडी पूरा हो रहा है, नेक्स्ट उसमें वो लड़ सकते हैं। अभी बल्कि आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट कह रहा है कि नहीं जी वो तो इलेक्शन कंटेस्ट करें, बाकी उस पर वो तो सिर्फ मियां वाली पे आया है। तो इसमें बहुत ज्यादा कंफ्यूजन क्रिएट हो गई है एक। अब आप लोग का इसके ऊपर फर्दर क्या स्टांस है? आज चूंकि बैरिस्टर अली जफर साहब पेश हुए थे आपकी तरफ से, सो क्या कंक्लूडेड अभी चीजें आई हैं और इलेक्शन कमीशन क्या कह रहे हैं, कब तक आपको फैसले की कॉपी फराहम करेगा? जी अकरम चीमा साहब, अकरम चीमा साहब आपको आवाज आ रही है? हाँ जी, चले जी, मैं एक शॉर्ट कमर्शियल ब्रेक की तरफ जा रही हूँ, उसके बाद वापस आ रही हूँ।